थले नहीं बैठना सर, खा के जाओगे सर। थले थले आ जाओ, नीचे आ जाओ, नीचे बैठ, नीचे बैठ। मैं तुम्हें ऐसे वैसे कह रहा हूँ, साले को रिहा करो, जाना तुम्हें पास है, थले आ जाओ, साले को रिहा करो, नीचे बैठ जाओ यार, साले को रिहा करो, हम नहीं मानते, हम नहीं मानते, शर्म करो, हया करो, साले को रिहा करो, शर्म करो, हया करो, साले को रिहा करो। स्टार्ट करेंगे, हम नहीं मानते। पुलिस गर्दी नामंजूर, पुलिस गर्दी पुलिस गर्दी मंजूर, पुलिस गर्दी नामंजूर, पुलिस गर्दी नामंजूर, पुलिस गर्दी पुलिस गर्दी बिस्मिल्लाह अच्छा जी, बिस्मिल्लाह पढ़ें सर। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज हम सब यहाँ साले मोहम्मद, हमारे जो कॉलीग हैं, पार्लियामेंटेरियन हैं, उनके साथ इजहार यकजहती के लिए आए हैं और पार्लियामेंट का जो तकद्दुस है एक पार्लियामेंटेरियन का, उसको उजागर करने आए हैं कि वो एक मुंतखब नुमाइंदा है। जब एक मुंतखब नुमाइंदे की आप तस्दीक करते हैं तो एक फ़र्द की नहीं, पूरे इलाके की और उस इलाके की आवाम की जिन्होंने उन्हें मुंतखब किया होता है, आप उनकी तस्दीक करते हैं। हमें अफसोस से कहना पड़ रहा है कि जिस अंदाज में उन्हें यहाँ से गिरफ्तार किया गया इलेक्शन कमीशन के सामने, जिस रवैया जो हमने इस्लामाबाद पुलिस का देखा कि वो जो पुलिस ऑफिसर थे वो नाम ले लेके उनको पुकार रहे थे और जैसे तलाश में थे, और फिर जिस तरह उनको उठाकर पुलिस वैन में घसीट कर फेंका गया, और फिर जब पुलिस स्टेशन ले गए उनके गले में एक प्लैकार्ड डालकर जिस तरह तस्वीरें खिंचाई गई, ये बिल्कुल नामुनासिब है और कोई महज़्ज़ब माशरा इसकी इजाज़त नहीं दे सकता और नहीं देगा। आज हम सुप्रीम कोर्ट के सामने क्यों खड़े हैं? सुप्रीम कोर्ट एक सिंबल है कानून की हुक्मरानी का, रूल ऑफ लॉ का एक सिंबल है। सुप्रीम कोर्ट बेबस तबकात अपनी आवाज़ उठाने आते हैं, चाहे वो सहाफ़ी हो, चाहे वो एक बेबस शहरी हो, चाहे वो एक बेबस पार्लियामेंटेरियन हो, चाहे वो साले मोहम्मद हो, चाहे वो आज़म स्वाति हो। वो इसलिए यहाँ आते हैं कि हमें यहाँ इंसाफ की तवक्को है और हम समझते हैं कि आज जहाँ फस्तायत का बोलबाला हो, वहाँ ये एक ही इदारा है जिससे कि आम शहरी को, आम पाकिस्तानी को तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है। आईजी इस्लामाबाद का जो रवैया पूरी कौम ने देखा वो आपके सामने है। 25 मई को इसी शहर इस्लामाबाद में निहत्ते शहरियों पे जो कुछ किया गया पूरी कौम के सामने है। पूरी मीडिया ने उसका खुद मुलाहिजा किया और साले मोहम्मद के साथ जो रवैया अपनाया गया हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। आज़म स्वाति के साथ जो कि रवैया अपनाया गया हम उसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। आज शहबाज गिल के साथ जो सलूक बरता गया हम उसकी मजम्मत करते हैं। आज हमारा इजलास हुआ और उसमें फैसला हुआ है कि हम अपने एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के साथ साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक पिटिशन भी लेकर जा रहे हैं और हमारे वकला जो हैं उस पिटिशन को उन्हें तकरीबन तैयार कर लिया है और उम्मीद है कि कल हम वो अपनी पिटिशन वहाँ दाखिल कर देंगे और तवक्को ये लेकर जा रहे हैं कि एक मुंतखब शहरी को, एक नुमाइंदा को, एक पाकिस्तानी को इंसाफ मिलेगा। तो आज मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा तमाम पार्टी के इन नुमाइंदगान का जो अपनी मसरूफियात के बावजूद दूर दराज इलाकों से चल कर आए। बहुत से लोग इस्लामाबाद में नहीं थे, शॉर्ट नोटिस पर उनको बुलाया गया और इस तादाद में वो तशरीफ लाए। शुक्रिया।
اچھا جی، میں خاص طور پہ یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ ہم سپریم کورٹ کے باہر کیوں کھڑے ہوئے ہیں. یہ احتجاج جو ہو رہا ہے یہ سپریم کورٹ کے سامنے کیوں ہو رہا ہے؟ یہاں سے قریب ہی پارلیمان بھی ہے، لیکن وہ پارلیمان جو ہے وہ تو بے توقیر ہو چکی ہے، اور اس وقت نظر آ رہا ہے واضح طور پر، اور صرف پاکستان نہیں، اب تو دنیا کی نظریں ہیں پاکستان کے اوپر، نظر آ رہا ہے کہ اس ملک میں جمہوریت نام کی کوئی چیز بچی نہیں ہے. اس وقت فسطائیت کا راج ہے. چھوٹی سی چھوٹی چیز سے لے کر یہاں پر پرسوں گئے، مراد بخاری ہمارا یوتھ کا لڑکا ہے، اس کو پکڑنے کے لیے گئے، وہ گھر پہ نہیں تھا، اس کے بھائی کو اٹھا کر لے گئے. جو ورکر لیول سے لے کر وہ پیغام یہ دیا جا رہا ہے آپ سابقہ ایم این اے ہوں اور آپ نے کچھ نہ کیا ہو. یہاں پہ ویڈیو بنی ہے سامنے پولیس کی، وہ ساری سوشل میڈیا پہ چل چکی ہے. وہ پوچھ رہے ہیں صالح محمد کو کیوں ڈھونڈ رہے ہو؟ وہ کہہ رہے ہیں ان کے گن مین سے گولی چلی تھی. گن مین جو وردی کے اندر تھا، جو آفیشیل ڈیوٹی کے اوپر تھا، جو بھی سرکاری اس کا پروسیجر ہوتا ہے آپ استعمال کریں اس کے اوپر. صالح محمد کے فرشتوں کو نہیں پتا کہ وہاں پہ ہوا کیا ہے، اور اس کو اٹھا کے اندر پھینک دیا. انہوں نے کہا تم ہوگے صاحب ایم این اے، تم لاکھ لوگ ووٹ لے کے آئے ہوگے، تمہاری کوئی توقیر نہیں ہے. آپ سٹنگ سینیٹر ہیں، آپ کی 75 سال عمر ہے، نہ آپ کی عمر آپ کا دفاع کرے گی، نہ آپ کا پارلیمنٹیرین ہونا آپ کا دفاع کرے گا. آپ بہت بڑے صحافی ہیں، آپ کا کوئی دفاع نہیں ہے. یہ آپ کو اٹھایا بھی جائے گا، برہنہ بھی کیا جائے گا، تشدد بھی کیا جائے گا. اس ملک کے اندر فسطائیت کا راج ہے، اور معذرت کے ساتھ وہ انصاف کے ادارے جو اس سے بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر اپنا ایکشن لے لیتے ہیں، اپنے اختیارات استعمال کر لیتے ہیں، وہ ہمیں انصاف دیتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. پتہ نہیں کیا وجہ ہے اس کی. یہ تو ممکن نہیں ہے کہ ان کو یہ نظر نہ آ رہا ہو کہ ملک کے اندر اس وقت ہو کیا رہا ہے، انسانی حقوق کی کس طریقے سے پامالی کی جا رہی ہے، جمہوریت کو، آئین کو، قانون کو کس طریقے سے روندا جا رہا ہے، کس طریقے سے یہ سامنے الیکشن کمیشن جو ہے وہ آئین قانون کی دھجیاں اڑا رہا ہے. یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن بے توقیر پارلیمنٹ کے تو یہ بس کی بات ہی نہیں ہے. افسوس کے ساتھ انصاف کے ادارے بھی خاموش ہیں، اور ہماری امید ہے، آج بھی امید ہماری انصاف کے اداروں سے ہے، اور امید ہے کہ اب وہاں سے کوئی ایکشن ہمیں نظر آئے گا. صالح محمد کے لیے خاص طور کے اوپر جس طریقے سے ان کے ساتھ کیا گیا، لیکن ایک مجموعی صورتحال کے اوپر بھی اس وقت عدالت کے انصاف دینے کی اشد اور فوری ضرورت ہے. جی جی پیچھے بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں تو صرف اتنا کہوں گا کہ اس وقت جو صالح محمد کے ساتھ ہوا ہے اور بدترین ایک تضحیک ہوئی ہے، میں خود انشاءاللہ اس معاملے میں آئی پی یو کو جو ہے نا لیٹر لکھوں گا، اور جتنی ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن ہے اس کے سامنے ایشو اٹھاؤں گا. دیکھیں، اگر ایک منتخب نمائندے کی اس قسم کی تضحیک ہوتی ہے ایک مجرم کی طرح، اس کے گلے میں جو ہے نا وہ پلے کارڈ جو ہے نا ڈالا جاتا ہے جو کہ عادی مجرموں کے ساتھ ہوتا ہے، تو یہ کسی طور پر قابل قبول نہیں ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس وقت جو اسپیکر بیٹا ہے وہ خود اس کے اوپر ایکشن لیتا، کیونکہ یہ تو اس وقت پوری پارلیمنٹ کی توہین ہوئی ہے. لیکن مجھے افسوس ہے کہ یہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم ایک جمہوری ادارہ ہے اور پارلیمنٹ ہے، تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ پارلیمنٹ ختم ہو چکی ہے، پارلیمنٹ کی کوئی سے نہیں ہے. صرف اور صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ اس وقت جو فوری الیکشن ہو جائے اور جو عوام کو صحیح معنوں میں اپنی نئی لیڈرشپ ملے. بہرحال میں نے انشاءاللہ تعالی کل ہم جو ہے نا ہائی کورٹ میں ریٹ بھی داخل کر رہے ہیں، اور ساتھ بھی جتنی انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے، میں صالح محمد والا ایشو اور اعظم سواتی والا ایشو خود جو ہے ٹیک اپ کروں گا، اور میں وہاں وزٹ کروں گا اور اس کو میں ریپرزینٹ کروں گا انشاءاللہ. ایک منٹ یار، آگے آ رہے ہیں تھوڑا چوئی صاحب آگے آ رہے ہیں. اچھا جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جس طرح آگے سیکرٹری جنرل صاحب نے کہا کہ ہم پارلیمنٹ کے سامنے کیوں نہیں ہیں اور سپریم کورٹ کے سامنے کیوں ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ تو صرف فاتحہ خوانی کا ایک مرکز بن گیا ہے. بندہ مر جائے، فاتحہ کر لو، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اور اس لیے ہم سپریم کورٹ کے سامنے ہیں. پہ در پہ جو واقعات ہو رہے ہیں، ہم یہ سارے ادارے ہم نے اپنے ٹیکس سے قائم کیے ہیں کہ اپنے اپنے فرائض سر انجام دیں. یہ جس طریقے سے یہاں پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ انصاف دفن کر دیا گیا ہے، ارشد شریف جیسا بڑا صحافی شہید ہوا ہے،
कीनिया का मीडिया हमें बता रहा है वहां पे क्या हुआ, पाकिस्तानी मीडिया पे सेंसरशिप लगी हुई है। हमें जो हमारे आजम सवाती साहब 75 साल का बुजुर्ग सेनेटर, उसको नंगा किया जाता है, वो सुप्रीम कोर्ट के सीढ़ियों के सामने खड़े होकर कह रहा है मेरे साथ जुल्म हुआ है और मैं असल में, वो कहते हैं अंदर से मैं मर गया हूं, किसी के सर पे जूं नहीं रेंगी। उससे पहले शहबाज गिल के साथ जो हुआ, किसी के सर पे जूं नहीं रेंगी। साले मोहम्मद, ये जो सारे आज हमारे MNAs बिलखसूस जिस मकसद के लिए हैं, साले मोहम्मद जैसा शरीफ आदमी, आपको दुश्मन भी उसकी शराफत की गवाही देंगे, उसको उठा के जिस तजलील करने के लिए सिर्फ तस्वीरें जारी की गई। ये सारे जो इदारे हैं, इनका मकसद क्या है अगर इन्होंने किसी चीज़ का नोटिस ही नहीं लेना। ये जो हम यहाँ पे आए हैं, इस्लामाबाद की पुलिस को जिस तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, यहाँ पे जिस तरीके से सहाफ़ियों के ख़िलाफ़, जिस तरीके से MNAs के ख़िलाफ़, जिस तरीके से जमहूरियत, इससे ज़्यादा बड़ी फस्ताई हुकूमत पाकिस्तान में कहीं पहले कभी माजी में तवील रही हो तो रही हो। ये जो 6 महीने में पाकिस्तान में हुआ है, ये पाकिस्तान में कभी नहीं हुआ। और अगर आज पाकिस्तान के लोग खड़े नहीं होते, इंशाअल्लाह जो हकीकी आज़ादी मार्च की कॉल आने वाली है, तो पाकिस्तान में जमहूरियत हमेशा के लिए दफन हो जाएगी और पाकिस्तान वही मुल्क बन जाएगा जो आज से कई हज़ार साल पहले के जो जालिम ममालिक होते थे, जहाँ पे लोगों की ज़िंदगियों की कोई परवाह नहीं थी। हम अपने हकूक़ दफन कर देंगे। इसलिए हम आज सुप्रीम कोर्ट के सामने हैं कि खुदा के लिए आप लोग जागें, ये आपका फ़र्ज़ है। आइन में आपको कहा गया है कि इन चीज़ों के ऊपर आपने नोटिस लेना है और इसकी तदारक किया जाए। थैंक यू।